वाला, एक नबी की आजमाइश बनने वाली औरत की कहानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आपकी तवज्जो एक ऐसी औरत की तरफ दिलाई जाएगी जिसका नाम वाला था। ये कोई आम औरत नहीं थी, बल्कि ये औरत अल्लाह के एक नबी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के लिए आजमाइश बन गई। लेकिन इसका अंजाम ऐसा खौफनाक हुआ कि आज हजारों साल बाद भी दुनिया इसे इबरत की निशानी के तौर पर याद करती है। हर इंसान के जहन में सवाल आता है, आखिर क्या हुआ था वाला के साथ? उसने ऐसा क्या किया था कि वो भी अल्लाह के अजाब का शिकार हो गई? और क्या वाकई आज भी वाला का मुजस्मा मौजूद है? और वो मुजस्मा कहाँ है, कैसे नज़र आता है? ये सब कुछ आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। लेकिन इससे पहले एक बात जान लें, ये वाक़या सिर्फ एक औरत के अंजाम की कहानी नहीं, बल्कि ये उस दिन का जिक्र है जब आसमान से पत्थरों की बारिश हुई, जब एक कौम ज़मीन समेत उलटती गई और जब एक औरत बस एक नज़र की वजह से हमेशा के लिए पत्थर बन गई। तो नाजरीन, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये किस्सा सिर्फ सुनने के लिए नहीं, सीखने और समझने और बचने के लिए है। प्यारे दोस्तों, इंसानी तारीख में कुछ कौमें ऐसी गुजरी हैं जिनके गुनाहों ने ना सिर्फ उनकी अपनी बर्बादी लिखी, बल्कि आने वाली नस्लों के लिए भी इबरत का निशान बन गई। ऐसी ही एक कौम थी कौम लूत। ये कौम आबाद थी मौजूदा उर्दन के इलाके में, एक खूबसूरत सरसब्ज खित्ते में जिसे सुद्दूम और उमूरा कहा जाता था। इनकी ज़मीन ज़रखेज़ थी, बस्तियों में खुशहाली थी, तिजारत चलती थी। लेकिन इनके अंदर एक ऐसी अखलाकी बीमारी पैदा हो चुकी थी जिसने इन्हें इंसानियत की सतह से गिराकर वहशत का पैकर बना दिया था। ये वो कौम थी जिन्होंने अल्लाह की बनाई हुई फितरत को बदल दिया था। ये मर्द औरतों से ताल्लुक़ कायम करने की बजाय अपनी ख्वाहिशात पूरी करते थे। ये सिर्फ गुनाह नहीं करते थे, बल्कि इस पर फ़ख्र करते, महफिलों में इसका प्रचार करते, और अगर कोई मुसाफिर या अजनबी बस्ती में दाखिल होता तो वो इनकी दरिंदगी का शिकार बन जाता। ऐसे में अल्लाह ताला ने इनकी हिदायत के लिए अपने नबी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, नेक, सच्चे और हक की बात वाज़ेह कहने वाले। इन्होंने अपनी कौम को नरम लहजे में समझाया, इन्हें याद दिलाया कि जो तुम कर रहे हो ये गुनाह है। ये ना सिर्फ अल्लाह के गज़ब को दावत देता है, बल्कि फितरत की तौहीन भी है। लेकिन कौम लूत के कानों पर जूं तक न रेंगी, बल्कि उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बातों को मजाक बनाया। वो कहते, ए लूत, अगर तू अपनी बातों से बाज ना आया तो हम तुझे अपने शहर से निकाल देंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारे ही नामाल से शदीद नफ़रत करता हूँ, और अगर अल्लाह ने मुझे ताकत दी तो मैं ज़रूर तुम्हें इस गुमराही से निकालूंगा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम दिन रात अपनी कौम को समझाते, लेकिन उनके दिलों पर मोहर लग चुकी थी। और फिर वो वक्त करीब आ गया जब आसमानों पर फैसला हो चुका था। अल्लाह ताला ने अपने दो फरिश्तों को भेजा जिनके ज़िम्मे दो काम थे। पहला, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी देना, और दूसरा, कौम लूत पर अल्लाह का अजाब नाजिल करना। फरिश्ते इंसानी शक्ल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर पहुँचे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें खाने की दावत दी, मगर जब देखा कि वो खा नहीं रहे तो फ़ौरन समझ गए ये आम इंसान नहीं। फरिश्तों ने फ़ौरन तसल्ली दी, हम अल्लाह के फरिश्ते हैं, हम तुझे बेटे की बशारत देने आए हैं और कौम लूत को हलाक करने का हुक्म भी लेकर आए हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दिल में अफसोस किया, लेकिन अल्लाह का फ़ैसला अटल था। फरिश्ते वहाँ से रवाना हुए और अब वो जा रहे थे सुद्दूम और अमूरा की तरफ, जहाँ जुल्म और फहाशी अपनी इंतहा को पहुँच चुकी थी। जब ये फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के शहर में पहुँचे तो वो खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आए, बिल्कुल वैसे ही जैसे कौम लूत की बुरी नज़र के लिए सबसे मरगूब शिकार। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इनको देखते ही घबरा गए। वो जानते थे उनकी कौम ऐसे मेहमान को हरगिज़ नहीं छोड़ती। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मेरी कौम है, इनसे तुम्हारी इज़्ज़त व इस्मत महफूज नहीं, मेरे साथ चलो। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उन मेहमानों को अपने घर ले आए और अपनी कौम से छुपाने लगे। लेकिन ये वो लम्हा था जब वाइला हरकत में आई। वाइला यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी। वो ज़ाहिरी तौर पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी,
लेकिन दिल से अपनी कौम की हम ख्याल। जब इस नींद मेहमानों को देखा तो इसने चुपके से अपनी कौम को इत्तला दे दी, मेहमान आ चुके हैं, तुम जिसे ढूंढते थे इस वक्त वो लूत के घर में है। अब पूरी कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर जमा हो गई। लोग चिल्ला रहे थे, शोर मचा रहे थे, ऐ लूत अपने मेहमानों को हमारे हवाले कर दो, हमें इनसे मेल मुलाकात करनी है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी अक्लें कहाँ चली गई? क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? अल्लाह से डरो, ये मेरे मेहमान हैं, मुझे रुसवा न करो। लेकिन वो कौम जिसका ज़मीर मर चुका था, उसे न लूत अलैहिस्सलाम का मकाम याद रहा न अल्लाह का खौफ, बस अपनी हवस की आग में जलती बेगैरती और बदकारी का मुतालबा करती रही। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने दर्द से कहा, क्या तुम में कोई एक भी समझदार आदमी नहीं? क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम औरतों को छोड़कर मर्दों के पास क्यों जाते हो? तुम तो हद से बढ़ चुके हो। लेकिन कौम ने मजाक उड़ाया, ताना दिया, बल्कि यहाँ तक कहने लगे, ऐ लूत, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें अपने शहर से निकाल देंगे। और तब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इंतहाई दर्द और इज़्ज़त नफ्स के साथ एक आखिरी कोशिश की। फरमाया, ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, अगर तुम वाकई निकाह चाहते हो तो इनसे निकाह करो, यही तुम्हारे लिए पाकीज़ा हैं। जी हाँ, अल्लाह के नबी ने अपनी बेटियों के निकाह की पेशकश की, ना कि किसी कमज़ोरी से, बल्कि कौम को गुनाह से रोकने और पाकीज़ा निकाह के रास्ते पर लाने के लिए। लेकिन वो कौम गुनाह की लज्जत में इतनी अंधी हो चुकी थी कि उसने लूत अलैहिस्सलाम की बेटियों की तरफ एक नज़र ना डाली। वो चीखने लगे, दरवाजे तोड़ने लगे, तकब्बर से बोलने लगे, तुम तो जानते हो हमें क्या चाहिए। ये वो मकाम था जहाँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया, काश मेरे पास ताकत होती या मैं किसी मजबूत पनाह की तरफ चला जाता। और बस अब अल्लाह का फ़ैसला नाफिज हो चुका था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने बेबसी से आसमान की तरफ निगाह उठाई और सिर्फ इतना कहा, ऐ मेरे रब, मुझे इन जालिमों के मुकाबले में बचा ले। और यही वो लम्हा था जिसके बाद आसमानों से ज़मीन पर कहर नाजिल हुआ, जिसकी मिसाल आज तक न मिली और न मिलेगी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हरकत में आए। कौम लूत के दरवाजे पर जब वो लोग जमा थे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ मुँह करके अपने पर का किनारा मारा और अल्लाह की कसम उनकी आंखों की रोशनी सल्ब हो गई। अंधों की तरह दीवारों से टकराते गिर रहे थे, चीख रहे थे, लेकिन उनकी गुमराही का अंजाम अभी बाकी था। फरिश्तों ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ लूत, रात का कुछ हिस्सा गुजर जाए तो अपने अहले ईमान को लेकर यहाँ से निकल जाओ और ख़बरदार तुम में से कोई भी पीछे मुड़कर ना देखे। और तब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम चंद ईमानदार अफराद के साथ रात की तारीकी में रवाना हो गए, लेकिन वाइला भी उनके साथ चल रही थी। ज़ाहिरी तौर पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जमात का हिस्सा थी, मगर अंदर से दिल अब भी अपनी कौम के साथ जुड़ा हुआ था। जब वो कुछ फासले पर पहुंचे तो पीछे से ऐसा जलजला आया, ऐसा धमाका, जिसने पूरी बस्ती को हिला कर रख दिया। अल्लाह ने ज़मीन को ऊपर उठाकर नीचे दे मारा, उन पर पत्थरों की बारिश बरसाई, ऐसे पत्थर जो निशान ज़दा थे, हर जालिम के नाम का पत्थर। कौम लूत नीच तो नाबूद हो चुकी थी। ज़मीन, आसमान, पहाड़, बादल सब गवाह बन चुके थे। और फिर इसी लम्हे वाइला ने वो गलती की जिससे अल्लाह ने मना किया था। इसने पीछे मुड़कर देखा। हो सकता है दिल में अपनी कौम के लिए हमदर्दी हो सकता है तजस्सुस या पछतावा, या शायद उस गुनाह से मोहब्बत जिससे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उसे बार बार रोका। बस यही हरकत उसे अजाब से ना बचा सकी। जैसे ही उसने पीछे देखा, अल्लाह का हुक्म आया, उस पर भी वही अजाब नाजिल कर दिया गया। रवायात के मुताबिक वाइला उसी लम्हे पत्थर की शक्ल इख्तियार कर गई, एक बेजान मुजस्समा जो आने वाली नस्लों के लिए एक पैगाम दे रहा था कि तुम अगर नबी के साथ होकर भी दिल से गुनाह से मोहब्बत रखते हो तो तुम्हारा अंजाम भी अलग ना होगा। प्यारे दोस्तों, जिस जगह हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल हुआ, वो आज उर्दन और फ़लस्तीन के दरमियान मौजूद बहरा मुर्दार कहलाती है। यही वो मुकाम है जहाँ कभी सुद्दूम नामी शहर आबाद था, जहाँ कौम लूत अपनी अयाशी, फहाशी और नाफरमानी में गर्क थी। लेकिन जब अल्लाह का अजाब आया तो ज़लज़ले ने ज़मीन को चीर दिया और वो तमाम आबादियाँ जो कभी सरसब्ज, खुशहाल और ख़ूबसूरत थीं, एक लम्हे में नीच तो नाबूद हो गईं। ज़मीन नीचे धंस गई
اور تقریباً 400 میٹر سمندر سے نیچے چلی گئی اور وہاں ایک بدبودار، زہریلا اور ویران جھیل بن گئی، جسے آج ہم ڈیڈ سی یا بحر مردار کے نام سے جانتے ہیں۔ اس جھیل کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا پانی اتنا نمکین ہے کہ کوئی انسان اس میں ڈوبتا نہیں، تیرتا ہی رہتا ہے۔ یہاں کوئی مچھلی، مینڈک یا جاندار زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس کی فضا میں ایسی بو ہے کہ سانس لینا مشکل ہو جائے۔ اس کے کنارے اب بھی وہ چٹانیں ہیں، وہ قدرتی مجسمے اور وہ خاموش عبرتیں موجود ہیں جن کے بارے میں سائنسدان آج بھی حیرت کا شکار ہیں۔ یہی وہ علاقہ ہے جہاں وائلا، حضرت لوط علیہ السلام کی نافرمان بیوی، عذاب کے دوران پیچھے مڑی اور اللہ نے اسے پتھر کا مجسمہ بنا دیا۔ سیاح آج بھی وہاں جا کر وہ مقام دیکھتے ہیں جسے لوط علیہ السلام کی بیوی کا مجسمہ کہا جاتا ہے، ایک پتھریلی چٹان جو انسانی شکل کے مشابہ لگتی ہے، جو اللہ کی ناراضی اور پکڑ کی یاد دلاتی ہے۔ یہ علاقہ آج سیاحتی مقام بن چکا ہے، لیکن اہل ایمان کے لیے یہ جگہ صرف ایک تماشا نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ پیارے دوستو، آج بھی اردن میں رہنے والے مسلمان یہ بات کرتے ہیں کہ ڈیڈ سی کے کنارے ایک پہاڑی مقام پر ایک ایسا پتھریلا مجسمہ موجود ہے جو صدیوں سے حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی وائلا کے نام سے منسوب ہے۔ یہ مجسمہ ایسا لگتا ہے جیسے ایک عورت پیچھے کی طرف مڑ کر دیکھ رہی ہو، جیسے وہ کسی بات پر رک گئی ہو اور اچانک پتھر کا بت بن گئی ہو۔ روایات میں آتا ہے کہ جب اللہ کا عذاب نازل ہونے والا تھا تو فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کو واضح ہدایت دی تھی کہ پیچھے مڑ کر مت دیکھنا، لیکن وائلا قوم کی حمایت میں یا تجسس میں پیچھے مڑی اور اللہ کا حکم توڑنے پر اسی لمحے اللہ کے عذاب کی لپیٹ میں آ گئی۔ یوں وہ صرف ایک عورت نہیں رہی بلکہ قیامت تک کے لیے ایک بے جان اور خاموش عبرت بن گئی۔ وہی عبرت آج بھی اردن کے پہاڑوں پر ایک پتھریلی شکل میں اللہ کے وعدے کو سچ ثابت کر رہی ہے۔ ناظرین، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں ہم جنس پرستی ایک فخر کا کام سمجھا جاتا تھا۔ یہ بدعملی ان کی مجلسوں کی بنیاد بن چکی تھی، اور جب کوئی خوبصورت لڑکا سفر کرتا ہوا آتا تو وہ اسے شکار بنانے کی کوشش کرتے۔ وائلا، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، قوم کے لیے جاسوسی کیا کرتی تھی۔ وہ نبی کی بیوی ہو کر بھی عملاً نفاق اور غداری کے راستے پر چلتی رہی۔ روایات میں آتا ہے کہ جب عذاب شروع ہوا اور حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، تو وائلا نے نافرمانی کی اور ہائے میری قوم کہہ کر پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اسی لمحے ایک پتھر اس کے منہ پر آ کر لگا، جس سے وہ فوراً ہلاک ہو گئی۔ بعض علماء کرام کے مطابق قوم لوط کی بستی کا حال یہ تھا کہ صبح جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پروں سے اٹھایا اور آسمان کی طرف بلند کیا، اور آسمان والوں نے ان کے کتوں کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں سنی، پھر جبرائیل علیہ السلام نے ان بستیوں کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ہر مجرم پر نام زدہ پتھروں کی بارش ہوئی۔ قرآن کے مطابق یہ بستیاں اب ایک نشان کے طور پر باقی ہیں، اور جو عقل رکھتے ہیں ان کے لیے یہ عبرت کا مقام ہے۔ پیارے دوستو، انسان کی زندگی میں دو راستے ہوتے ہیں، یا تو رحمانی طرز فکر کو اختیار کرے یا پیغمبرانہ صفات میں رنگ جائے، یا پھر شیطانی طرز پر چل پڑے جس میں خوف، غم، اندھیرے اور گمراہی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ پیارے دوستو، وائلا ایک نبی کی بیوی ہونے کے باوجود نجات نہ پا سکی کیونکہ دل اس کا ایمان سے خالی تھا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے صرف کسی نیک بندے کے ساتھ جڑ جانا کافی نہیں جب تک دل اور عمل بھی ساتھ نہ دیں، اور یہ بھی کہ گناہ سے صرف ظاہری دوری نہیں، دل کی نفرت ضروری ہوتی ہے، ورنہ جو وائلا کے ساتھ ہوا وہ ہم میں سے کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، وائلا کا انجام ہمیں ایک زبردست سبق دیتا ہے۔ یہ دنیا ظاہری تعلقات کی نہیں، دل کے تقوی کی بنیاد پر ہے۔ نہ رشتہ بچاتا ہے، نہ مقام، نہ علم، نہ شہرت۔ اگر نیت فاسد ہو اور دل میں گناہ سے محبت باقی ہو تو اللہ کے قہر سے کوئی نہیں بچ سکتا، چاہے وہ نبی کی بیوی ہی کیوں نہ ہو۔ وائلا نے اپنی قوم سے دل لگایا تو اللہ نے اسے بھی اسی کے ساتھ ہلاک کر دیا۔ تو سوچیں، آج ہم جو گناہ کے ماحول میں رہتے ہیں، کیا ہمارے دل واقعی ایمان سے جڑے ہوئے ہیں؟ کیا ہم ظاہری اسلام کے ساتھ دل کا تزکیہ بھی کر رہے ہیں؟ اگر نہیں تو وائلا کا انجام ہمارے لیے ایک الارم ہے۔ وقت ہے جاگنے کا، توبہ کرنے کا
اور اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ دل سے جڑنے کا۔ پیارے دوستو، جس طرح حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی وائلہ نبی کی زوجیت ہونے کے باوجود ہلاک کر دی گئی، ایسے ہی ایک نبی کی بیوی بھی عذاب الہی سے نہ بچ سکی۔ یہ اللہ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام، جنہوں نے 950 سال دن رات ہر حال میں اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا، لیکن بدقسمتی دیکھیے، ان کی اپنی بیوی جس نے ان کے ساتھ برسوں گزارے، ان کی دعوت کو نہ صرف ٹھکرایا بلکہ ان کے خلاف سازشوں میں بھی شریک رہی۔ حضرت نوح علیہ السلام جب اپنی کشتی تیار کر رہے تھے تو یہ عورت ان پر ہنستی اور قوم سے کہتی، دیکھو پاگل ہو گیا ہے، خشک زمین پر کشتی بنا رہا ہے۔ جب طوفان کا وقت قریب آیا، حضرت نوح علیہ السلام نے ایمان والوں کو آواز دی، ان کی کشتی میں بلایا، لیکن بیوی نے پھر انکار کیا اور ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو گئی جنہیں اللہ نے ڈبو دیا۔ قرآن نے اس کا ذکر ایسے انداز میں کیا ہے کہ دل لرز اٹھے۔ سورہ تحریم میں فرمایا، اللہ نے کافروں کے لیے مثال بیان کی، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی دونوں ہمارے نیک بندوں کے نکاح میں تھیں، مگر انہوں نے ان سے خیانت کی، پس وہ نبی ان کے کچھ کام نہ آئے اور ان سے کہا، تم دونوں جہنمیوں کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ یعنی پیغام بالکل واضح ہے، رشتہ چاہے نبی کا ہو، اگر دل میں ایمان نہیں تو نجات کا دروازہ بند ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کشتی کے باہر رہ کر ہلاک ہوا اور بیوی نبی کے قریب رہ کر بھی عذاب کا شکار بنی۔ کیا ہم نے کبھی سوچا ہے اگر نبی کا قریبی ہونا بھی کسی کو نہ بچا سکا تو ہم اور آپ جن کے گناہ بے شمار ہیں، نجات کے کس سہارے پر بیٹھے ہیں؟ دوستو، جب ہم حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی اور بیٹے کا انجام دیکھتے ہیں تو دل کانپ اٹھتا ہے۔ لیکن اگر کسی کو پھر بھی یہ گمان ہو کہ وہ نیک گھرانے میں پیدا ہوا ہے، نیک ماں باپ کی اولاد ہے، یا بزرگوں کی عبادتیں اسے کافی ہوں گی، تو ذرا سوچئے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، فاطمہ بنت محمد، اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچاؤ، میں تمہارے کچھ کام نہ آ سکوں گا۔ یہ وہ بیٹی تھیں جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ محبت کرتے تھے، لیکن یہ بھی سکھایا کہ نجات کسی نسبت سے نہیں، صرف اعمال سے ہے۔ اسی طرح حدیث میں فرمایا، اور اپنے اعمال سے پیچھے رہ، جو اپنے اعمال سے پیچھے رہ گیا، اس کا حسب نسب اسے آگے نہیں بڑھا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی فرمایا، صفیہ بنت عبد المطلب، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، میں اللہ کے سامنے تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا۔ سوچئے جن ہستیوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبت تھی، ان کو بھی فرمایا کہ قیامت کے دن میرے رشتے پر نہ رہنا، تو پھر ہم کس گھمنڈ میں جیتے ہیں؟ صرف زبان سے کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں، ایمان کا تقاضا ہے کہ دل، زبان اور عمل تینوں اللہ کے سامنے جھکیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس نے اچھے عمل کیے وہی کامیاب ہوگا۔ یہ بات آج ہمیں سننے میں سخت لگے، لیکن یہی اصل محبت ہے، سچائی کا بیان، تاکہ ہم وقت سے پہلے سنبھل جائیں۔ قیامت کے دن کوئی باپ، ماں، بیٹی، بیٹا، شوہر یا نبی یا ولی کسی کا سہارا نہیں بن سکے گا، صرف اللہ کا رحم اور اپنے اعمال ہی کام آئیں گے۔ تو آئیے آج تہیہ کریں کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہیں بنیں گے، ہماری نماز، ہماری زبان، ہماری نگاہ، ہمارے ہاتھ، ہمارے کاروبار، ہمارے تعلقات سب اللہ کے حکم کے تابع ہوں گے، کیونکہ اگر ہم نے ایمان اور عمل صالح کو چھوڑ دیا تو پھر وائلہ ہو یا نوح کی بیوی یا چاہے کوئی بھی، سب کا انجام ایک سا ہے۔ اللہ کی عدالت میں رشتہ نہیں، صرف ایمان اور نیک عمل وزن رکھتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت جلیل القدر صحابی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر موقع پر شریک رہے اور زہد و تقوی میں بے مثال تھے۔ ان کے ایک بیٹے بلیغ الکلام، بہت سمجھدار، ذہین اور حسین، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان سے بے حد محبت تھی۔ ایک بار وہ سخت بیمار ہو گئے، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی تیمارداری میں لگے رہے، دن رات دعائیں کرتے، ہر دوا، ہر وسیلہ آزما ڈالا۔ لوگ کہتے ہیں، عبداللہ آپ تو قضاء و قدر پر ایمان رکھتے ہیں، پھر اتنی کوشش کیوں؟ وہ کہتے، یہ میرا بیٹا ہے، میں اسے دنیا میں بھی کھونا نہیں چاہتا اور آخرت میں بھی نجات کی دعا کرتا ہوں، مگر وہ نوجوان جلد ہی فوت ہو گیا۔
हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की आंखें बरस पड़ीं, लेकिन उन्होंने फरमाया, मैं इस पर रो रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ अगर इसने अल्लाह की अताअत में कमी की हो तो मेरा रिश्ता इसकी निजात में कुछ फ़ायदा नहीं देगा। मुझे डर है कि वो क़यामत में मेरे सामने खड़ा होकर ये न कहे, अब्बा आपने मेरी दुनिया की फ़िक्र तो की मगर आखिरत का खौफ क्यों न दिलाया। सामीन कराम, ये थे हज़रत उमर के बेटे, एक जलीलुल क़दर सहाबी के पोते, एक ज़ाहिद व आबिद बाप के बेटे, मगर निजात का पैमाना सिर्फ एक ही था, ईमान, ताकत और तकवा। न खून, न हसब, न सहाबियत का घराना, न इल्म या जहानत, सब बेकार। अगर दिल अल्लाह की रज़ा के लिए न धड़के तो सब बेकार, अगर दिल अल्लाह की रज़ा के लिए न धड़के। अगर आपको इस वीडियो ने कुछ सिखाया हो, दिल को झंझोड़ा हो, तो इसे दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस वाक़े से सबक हासिल करें। अगर आप ऐसी मज़ीद हक़ाइक़ और सबक आमोज़ इस्लामी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियोज़ आप तक फ़ौरन पहुंचती रहें। अल्लाह हमें दिल का ईमान अता फ़रमाए और वाइला जैसे अंजाम से महफूज रखे। आमीन।